एक और बदतरीन शिकस्त पाकिस्तान के नाम हो गई। पाकिस्तान तारीख की बदतरीन टीम बन गई है जो किसी मुल्क में कोई मैच जीते बगैर सबसे ज़्यादा मैचेस हारने का रिकॉर्ड बराबर कर चुकी है। वेस्ट इंडीज़ ने पाकिस्तान में कोई मैच जीते बगैर 6 शिकस्तें खाई हैं, तो पाकिस्तान ने भी आइन बराबर 6 शिकस्तें ऑस्ट्रेलियाई सरजमीन पर खा ली हैं बगैर कोई मैच जीते। और इस मैच के हवाले से अगर हम देखें तो हम बड़ी तनकीद करते हैं, कुछ लोग कनकटे आ जाते हैं कि जी बाबर आजम रिजवान ये T20 प्लेयर ही नहीं है। लेकिन आज क्या हुआ? आज तो रिजवान भी नहीं थे। आज आपके नए नवेले जो कैप्टन हैं 11 के स्ट्राइक रेट से खेल रहे थे भाई, 11 के स्ट्राइक रेट से। ये T20 फॉर्मेट खेल रहे हैं, 11 के स्ट्राइक रेट कौन सी क्रिकेट में होता है यार? और उनकी कारकर्दगी क्या है? ये पाकिस्तान के सिलेक्टर्स ने, पाकिस्तान की मैनेजमेंट ने गलत फैसला किया कि सलमान अली आगा, जिसने पहले कभी एक T20 इंटरनेशनल मैच नहीं खेला था, किसी भी सिलेक्टर ने, किसी भी कोच ने, किसी भी कप्तान ने, किसी भी मैनेजमेंट ने उन्हें इस काबिल नहीं समझा था। लेकिन इस मैनेजमेंट को, इस सिलेक्शन कमेटी को सलमान अली आगा में इतना ज़्यादा T20 जो टैलेंट है नज़र आ गया कि उसे पाकिस्तान की T20 टीम का वाइस कैप्टन बना दिया। पहला मैच खेलने से पहले ही वाइस कैप्टन। जब आप इस तरह के भोंडे फैसले करोगे तो उसका नतीजा भी ऐसे ही निकलता है जो आज निकला है। और उसके अलावा जो अहम बात यह है कि अगर हम बाबर आजम के ऊपर तनकीद करते हैं, आज तो 146 के स्ट्राइक रेट से खेले और शुरू में उनका जो स्ट्राइक रेट था वो 200 से ऊपर था। लेकिन ये कैसे मुमकिन है कि दूसरे एंड से विकटें गिरती रहें और आप 200 के स्ट्राइक रेट से खेलते रहें? ये मुमकिन नहीं है, ये खुद गर्जी होती है। दरहकीकत खुद गर्जी यही होती है। और अगर बाबर आजम और रिजवान कभी स्लो खेलते हैं तो उसकी एक वजह यह भी होती है, ठीक है गुज़िश्ता मैच में तो मोहम्मद रिजवान ने कुछ ज़्यादा ही डॉट बॉल्स खेल ली थी, जिसके ऊपर मैंने भी तनकीद की। लेकिन एक अहम चीज़ ये होती है कि उनके स्लो खेलने की एक बड़ी वजह है। बड़ी वजह यह है कि आपके पास बैकअप में फिर ओवर्स पूरे करने का एक ख़तरा रहता है। आज क्या पाकिस्तान टीम पूरे ओवर्स खेल सकी? बिल्कुल नहीं। और ऐसा कई बार हुआ है कि जब बाबर आजम और रिजवान रन्स नहीं करते हैं तो एक तो पाकिस्तान टीम पूरे ओवर्स नहीं खेल पाती है, पहले ही ऑल आउट हो जाती है और शिकस्त पाकिस्तान का हमेशा मुकद्दर बनती है। अब अगर मैं बताऊं कि बाबर आजम ने अपनी T20 कैरियर में 67 ऐसी इनिंग्स खेली हैं जो कि 25 या से ज़्यादा रन्स पर मुश्तमिल थी। उनमें से 30 ऐसी इनिंग्स हैं जिनमें उनका स्ट्राइक रेट 150 रन फी 100 बॉल से ऊपर रहा। पाकिस्तान की तारीख में किसी दूसरे बल्लेबाज ने इतनी ज़्यादा 150 प्लस के स्ट्राइक रेट से T20 इंटरनेशनल इनिंग्स नहीं खेली हैं। अब यहाँ पर कुछ लोग कहेंगे जी जिम्बाब्वे एसोसिएट उन टीमों के खिलाफ खेले हैं। इन 30 इनिंग्स हैं उनमें सिर्फ 2 जो इनिंग्स हैं वो जिम्बाब्वे के खिलाफ हैं और एक भी इनिंग्स ऐसी नहीं है जो कि किसी एसोसिएट टीम के खिलाफ हो। हाँ, एक वर्ल्ड 11 के खिलाफ ज़रूर है, लेकिन जो बाकी 27 इनिंग्स हैं वो सारी के सारी बड़ी टीमों के खिलाफ हैं, फुल मेंबर टीमों के खिलाफ, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, साउथ अफ्रीका, इनके खिलाफ हैं। तो वो हर मैच में इस तरह की बैटिंग तब कर सकता है जब आपके बाकी प्लेयर्स के अंदर कुछ जान हो। अगर आज आप मैच देख लें कि एक टीम पावर प्ले में उसकी सिर्फ 1 विकेट गिरी है, 60 के करीब पाकिस्तान का रन स्कोर था, 58 पाकिस्तान ने किए थे, वही टीम 117 रन पर ऑल आउट हो गई। तो ये पाकिस्तान की बैटिंग कैपेसिटी है। और अब सलमान अली आगा जिम्बाब्वे के खिलाफ वाहिद कैप्टन होंगे। मोहम्मद रिजवान को रेस्ट दे दिया गया है। ये हमें एक हीरा मिल गया है जिसकी कप्तानी इतनी लाजवाब है, ख़ुद भी 200-300 के स्ट्राइक रेट से खेलता है और हर मैच में जान डाल देगा। अब उसको जिम्बाब्वे के खिलाफ T20 टीम का कैप्टन बनाया गया है। अब आगे भी जिम्बाब्वे के टूर में भी हमें खुदा न खास्ता कोई बहुत ही बुरे नतीजे का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि आज अगर आप उनकी कैप्टनसी देख लें तो कहीं से नहीं लगा कि पाकिस्तान टीम 117 रन, ठीक है 117 रन, मैं ये नहीं कह रहा कि मोहम्मद रिजवान कैप्टन होते तो पाकिस्तान टीम जीत जाती, लेकिन कम से कम वो मुकाबला कराना जानता है। गुज़श्ता मैच में पहले जो 3 ओवर से उसमें 48 रन बन गए थे, उसके बाद उस टीम को 143 रन पर अगर रोका तो उसमें मोहम्मद रिजवान की कैप्टनसी का बड़ा अमल दखल था। आज आपको कहीं से लगा कि जिस तरह उनकी बैटिंग हो रही थी, क्या वो रन्स रोक पा रहे थे?
تو یہ چیزیں ہوتی ہیں، اس کا ہم بہت ہی جلد جو ہے ایک ہفتے کے اندر ہم محمد رضوان کو سر آنکھوں پر بٹھا رہے تھے کہ جی 22 سال کے بعد جس کپتان نے پاکستان کو آسٹریلوی سرزمین پر ون ڈے سیریز جتوائی ہے وہ بہترین کیپٹن ہے، لیکن ایک ہی میچ کے بعد، کیونکہ 7 اوورز کا میچ تو اب میچ نہیں کہیں، لیکن ایک ہی میچ کے بعد ہمارے تیور بدل گئے، ہم نے کیپٹن کو ہی ڈراپ کر دیا، کیونکہ ہمارے پاس سلمان علی آغا جو ہے مل چکے ہیں۔ میں ابھی سلمان علی آغا کی آپ کے سامنے تھوڑی سی تعریف کر دیتا ہوں۔ سلمان علی آغا نے 3 T20 انٹرنیشنل اننگز کے لیے ہیں اور 1.66 ان کی ایوریج ہے، یعنی کہ 2 رنز فی اننگز کی ایوریج بھی نہیں ہے، 41 کا اسٹرائک ریٹ ہے، صرف ایک چوکا لگایا ہے، اور پہلے میچ میں 2 گیندیں کھیلی، 4 رنز کیے، ایک پر چوکا، اگلی پہ آؤٹ۔ اگلے میچ میں پہلی ہی گیند پر آؤٹ ہوئے، اور آج 9 گیندیں کھیلیں، 1 رن کیا۔ یہ کون سی کیپٹنسی ہے؟ یہ کون سا T20 فارمیٹ کھیلنے آئے ہو بھائی کہ 9 گیندیں کھیل کر 1 رن کر رہا ہے؟ پھر آپ کہتے ہیں کہ جی پریشر جو ہے باقی پلیئر بڑھاتے ہیں۔ دیکھیں پاکستان کی T20 ٹیم کی سلیکشن ہی غلط ہے۔ یہاں پر صاحبزادہ فرحان بھی تھوڑے سے ایکسپوز ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے ان کا ڈومیسٹک ریکارڈ بہت اچھا رہا ہے، طویل عرصے سے پاکستان کے ڈومیسٹک سرکٹ کا حصہ ہیں، لیکن اہم بات یہ ہے کہ وہ ان کو شارٹ سلیکشن کا بڑا مسئلہ ہو رہا ہے۔ آج جو جس گیند پر آؤٹ ہوئے ٹھیک ہے وہ تھوڑی اوور باؤنس ہو گئی، لیکن یہ چیزیں مجھے لگتا ہے کہ صاحبزادہ فرحان کو اگر زمبابوے کے ٹور میں مکمل چانس دیا جاتا ہے تو اصل امتحان ان کا وہاں پہ ہوگا، کیونکہ آسٹریلیا میں صرف ہم صاحبزادہ فرحان کے اوپر تنقید نہیں کر سکتے، باقی پلیئرز بھی ہمارے جو اوپننگ بیٹسمین ہیں وہاں زیادہ کامیاب نہیں ہوئے ہیں۔ لیکن اہم بات یہ تھی کہ جب عبداللہ شفیق اور سیم ایوب T20 ون ڈے سیریز میں وہاں پہ کی نئی گیند کے مطابق خود کو سیٹ کرنے میں کامیاب ہو گئے تھے، ایڈجسٹ کر گئے تھے ان کنڈیشنز میں، تو ہم نے ان دونوں کو ڈراپ کر دیا۔ ڈراپ اس لیے کہ دورہ آسٹریلیا کا پہلے ہی ون ڈے اور T20 الگ الگ اسکواڈ کا اعلان ہو چکا تھا، حتیٰ کہ زمبابوے کے لیے بھی وائٹ بال کی دونوں ٹیموں کا پہلے ہی سے اسکواڈ کا اعلان ہو چکا تھا، لیکن دونوں کھلاڑی وہاں موجود تھے۔ یہ رسک لیا جا سکتا تھا کہ ان دونوں کو ہی پاکستان کی T20 ٹیم میں شامل کر لیا جاتا، لیکن چلیں اب جو چیزیں ہیں وہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو اب دیکھنے میں تو بری لگ رہی ہوتی ہیں، شاید یہ ہمارے لیے اچھائی کے لیے ہوں اور پاکستان کے سلیکٹرز آگے چل کر کوئی اچھے فیصلے کر سکیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جو نئے چہرے ہیں وہ ہر ٹیم آزما رہی ہے، کون سی ایسی ٹیم ہے جو کہ نئے چہروں کے ساتھ نہیں آ رہی ہے؟ پوری T20 سیریز آسٹریلوی ٹیم نے نئے پلیئرز، نئے کیپٹن کے ساتھ کھیلی۔ انڈیا کی ٹیم ساؤتھ افریقہ گئی ہے، پوری نئی ٹیم تھی، تو باقی ٹیمیں بھی اس طرح کر رہی ہیں۔ اگر پاکستان زمبابوے میں جا کر اگر ایکسپیریمنٹ کرتا ہے تو میرے خیال میں یہ صحیح ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ آپ کسی ایسے کھلاڑی کو کیپٹن تو بنا سکتے ہیں جو پہلے T20 فارمیٹ میں کچھ نہ کچھ کر سکا ہو۔ سلمان علی آغا نہ ہی ڈومیسٹک T20 میچز میں نہ ہی انٹرنیشنل میچز کا کوئی تجربہ رکھتے تھے، ڈومیسٹک میچز میں تو ان کی کوئی آؤٹ کلاس پرفارمنس تھی ہی نہیں، تو ان کو کس بنیاد پر پاکستان کی وائٹ بال کا یعنی کہ T20 کا وائس کیپٹن بنایا گیا؟ ون ڈے کی حد تک تو کسی حد تک قابل قبول کہا جا سکتا ہے، لیکن T20 فارمیٹ میں ایز اے کیپٹن ان کی سلیکشن بنتی ہی نہیں تھی۔ لیکن بہرحال اب کیا کہہ سکتے ہیں، یہ پاکستان کرکٹ ہے، اس میں اس طرح کی بونگیاں آپ کو ملتی رہیں گی، لیکن اہم بات یہ ہے کہ ان لوگوں کو یہ اس میچ سے ایک اچھا جواب مل جائے گا جو یہ کہتے ہیں کہ 2 پلیئرز کی وجہ سے ہم ہار رہے ہیں۔ اب زمبابوے میں پاکستان کے یہ دونوں کھلاڑی نہیں ہوں گے، یعنی کہ محمد رضوان بھی اور بابر اعظم بھی، وہاں دیکھنا یہ ہے کہ باقی پلیئرز کیسی پرفارمنس دیتے ہیں۔ اور زمبابوے میں پاکستان کا جو موجودہ وقت میں اگر زمبابوے دیکھیں تو پچھلے مہینے وہ 344 کا ورلڈ ریکارڈ قائم کر چکی ہے، T20 میچ میں 344 رنز کر چکی ہے، تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ زمبابوے کی جو بیٹنگ لائن ہے اتنی زیادہ گئی گزری نہیں ہے، اور یہ چیزیں آپ پاکستان کے سلیکٹرز کے لیے، پاکستان کے نئے پلیئرز کے لیے بہت بڑا امتحان ثابت ہو سکتی ہیں۔